करदे ना मक्के मदीने विच आया, जेड़ा माल बेचना सी बेचिया, जेड़ा माल खरीदना सी मैं तजारत कर ली, जो बेचना सी बेचिया, जो लेना सी ले लिया। आंदा तजारत करने तो बाद समान मैं रखिया सी तो मेरे दिल च ख्याल आया, मदीने विच आया तो एवें आया तो तू है अगे मदीने चलो माल बेचने वास्ते आया सा, तजारत करना, वो तू तजारत कर ली, वापस भी तू जाना है तो जान तो पहला इन घर जाते जाते उस बंदे तो एक बार मिल जिन्हें नबूवत का ऐलान किया है, जाते जाते एक बार उस बंदे मिलते जा जिन्हें नबूवत का ऐलान किया। आंदा मैं चूंकि सरकार को देखा नहीं सी, मैं सरकार की क्लास से टुर पिया मदीने की गली च। साढ़े एक उस्ताद होंगे सन, आंदे सन मेरा दिल करता मदीने जावा तो मदीने की गली जाके गुआच जाऊँ, मदीने की गली मदीने की गली जाके गुआच जाऊँ। अल्लाह एक साढ़े बहुत बड़े आलम होए ने अल्लामा सईद अहमद मुजद्दिदी साहब रहमतुल्लाह, मेरे उस्ताद फरमाते ने असी जदों उन्हां दे नाल गए ना मदीना शरीफ, फरमाते ने मैनूं एक दिन कहन लगे आओ जरा मदीने के बाजार चली, कहते मैं क्या उस्ताद जी को कम, उन्हें कहा नहीं बस वैसे ही मदीने के बाजार। मैं कहा उस्ताद जी वजह मजीद जबकि बाजार के बारे में हुक्म है कि सब तो बुरी जगह बाजार है तो जनाब बाजार की लेना। और मैं गल वो ठीक है पर मेरी तमन्ना है कि ये मदीने शरीफ के बाजार ने तो जमीन तो ही है ना जिथे कभी अल्लाह के नबी फिरते ही होने ना, बस मैं तो सुन्नत को समझ आया जाना चाहता। तवज्जो वो राबी कहता मैं मदीने की गली टुर पिया, चलदे आंदा सामने मेरी नज़र पई तो मैं देखा कुछ बंदे अगों आ रहे सन अगले पासों, आंदा एक बंदा सब तो अगे सी, एक ओदे पीछे सी, एक ओदे तो पीछे सी, ते चंद बंदे ओदे पीछे सी। आंदा जदों पहले बंदे दे चेहरे ते मेरी नज़र पई ना ते मेरा अंदरों ज़मीर मैनूं आखे कि मैनूं लगदा मैं वेखिया ते नहीं, अगरचे नबी नूं वेखिया नहीं पर मेरा दिल यही कहता है कि ये मैनूं लगदा ये वो ही है, क्योंकि चेहरा ही एडा सोहना सी मेरे आका दा, सरकार का चेहरा ही एडा सोहना है, गल के गलत है, सरकार का चेहरा सोहना है कि नहीं कहता, लेकिन चूंकि मैं वेख्या नहीं सी ना मैं खड़ा होकर इंतजार करन लग पिया, वो मेरे करीब आए। आंदा वो जो अगे सारे बंदा उसने गुजरिया, पिछे वाला भी गुजरिया, उस तो पिछला बाकी जो बंदे पिछले गुजरते मैं एक बंदे का बाजू फड़ के मैं क्या गल सुनी यार यह जो बंदा सारे तो अगे जाने कौन है, उन्हें कहा तेनों नहीं पता, आंदा जी मैं पेंडू हाँ तो पेंडुआ को शहर दी गलों का घट ही पता होता, मैं नहीं जानता ये कौन है। उन्हें कहा ये जो सारे तो अगे जा रहे हैं ना ये अल्लाह के नबी जनाबे मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो मैं कहते जो बिल्कुल इन्हों के नाल ने वो कौन ने, क्या वो नबी पाक के यार सैयद अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु, मैं क्या जो उन्होंने पीछे भी वो कौन, क्या उन्होंने नाम हज़रत सैयदना उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु ते बाकी हुजूर गुलाम ने। वो इराबी कहता है मैं जो सरकार सरकार के सहाबा को जांदे वेख्या मैं क्या चलो अज जिथे जाते हैं ना जाना अज मैं भी इन्हों के पीछे ही जाना। तवज्जो है जी सारे होर अद्धा घंटा तुहाडा लेना इस हदीस तो समाज की जाते हैं फिर यार जिंदा तो सोमत बाकी एक बार सुभान अल्लाह की जरा मोहब्बत ओ पेंडू बंदा इराबी कहना कमली वाले आका अगे अगे सहाबा कराम सरकार दे पीछे पीछे चलते पै सन। आंदा चलदे मदीने दियां गलियां दे अंदर कई गलियां नो क्रॉस कर दिया कमली वाले आका एक गली विच दाखिल होए, उस इराबी को पूछया दसते सही अल्लाह दे नबी किस जगह ते तशरीफ लेके गए सन। आंदा गल वे मदीने दे अंदर एक यहूदी सी, यहूदी दा एक बच्चा सी जेड़ा मेरे आका नाल इश्क करदा सी, एक बच्चा सी जेड़ा मेरे करीम नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम आप दे नाल इश्क करदा सी। है सी यहूदी दा बच्चा, है सी यहूदी दा पुत्र, है सी यहूदी दा मुंडा, पर इश्क किदे नाल करदा सी बोला तो सही। कमली वाले आका सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दे नाल मेरे रब ने मेरे महबूब नू बनाया ही ऐसा अपने ते अपने ने बेगाने भी प्यार कर देंगे। इंडिया में ना इंडिया एक शायर होया, शायर उन्हें मुस्तफा करीम की नात
ہندو ہو کے تے مسلماناں دے نبی دی نعت کیوں لکھنا؟ آندا مینوں تنگ نہ کرو میری مجبوری ہے۔ انہاں کہا تیری کا دی مجبوری، تیری کوئی رشتہ داری انہوں نے؟ انہوں نے کہا نہیں۔ انہوں نے کہا پھر محبت کیوں کرنا ہے؟ انہوں نے شعر جملہ کیا، اگرچہ وہ نعت دے لیول دا شعر نہیں لیکن وہ دی ایک اپنی عقیدت انہوں نے کیا آندہ ہے ایک شرط ہے بھی صرف مسلمان ہی پیار کر سکتے ہیں، اور پہلے عقیدہ بھی یہ جملہ اس لیول دا نہیں پر وہ ہندو دی عقیدت دیکھنا آندہ ہے کچھ عشق محمد میں نہیں شرط مسلمان، کچھ عشق محمد میں نہیں شرط مسلمان، ہے ہندو کو سری بھی طلبگار محمد، ہے کو سری ہندو بھی طلبگار محمد۔ اور عربی کہنا ہے ایک یہودی سی، یہودی دا بیٹا نبیاں دے امام نال پیار کردا سی، سرکار دے نال پیار کردیاں سرکار دے نال محبت کردیاں او بچہ بیمار ہویا، کدو یہودی دا بچہ بیمار ہو گیا، بچہ چار پائی تے لیٹیا ہے، جدو بچہ چار پائی تے لیٹ گیا باپ وہ سرانے کو بہ گیا، آدھا پترا اگر تو آنکھے اگر تیرے دل دی تمنا ہوئے تو چیر کھان میں تیرا دل کردہ ہے کہ مینوں 10 میں تینوں لیا کے دے دیا۔ بچہ آدھا ہے ابا کسی چیز دی تمنا نہیں، باپ نے بیٹا اگر تو پسند کرے کہ کسے حکیم کو تینوں لے چلنا، اگر تو آنکھے کہ کسے طبیب کو تینوں لے چلنا، بچہ رو کی آدھا ہے ابا جنہیں درد دیتا کیسا وہ سما ہوئے گا کہ دو یہودی دا بیٹا چار پائی تے لیٹ گئے تے انتظار مصطفیٰ کریم دا کرنا پیا۔ اچھا یار مرتے جانا ہے کنیکٹ پر دعا کرو یا اللہ جدو آخری ویلا ہوئے نا اکھاں دے سامنے چہرہ مصطفیٰ ہو خدا دی قسم پھر تے مرن بھی بھی چاس آ جائے دو اکھاں دے سامنے جلوہ مصطفیٰ ہوئے اور بچہ ہو یہودی دا چار پائی تے لیٹے ہیں نظرہ باہر دے بوئے بن لگی باہر دے بوئے والو بچہ بے کی جاندہ ہے باپ آندھے پترہ کی پیا بھی نہیں آندھے باپ بے کھڑیا ماں جی دینا ساری زندگی عشق کیتا ہے اس محبوب دا راہ پیا بیکھنا باہر دے بوئے وال نظرہ لا کے بے کی جاندہ ہے کہ آندھا کیے آندھا سونے آ بھی جانا سرکار آ جاؤ تو آدھا عاشق جا رہے ہیں کہ رو رو کے عقل کر دینا سونے آ بھی جا
नजर जदों आका दे चेहरे ते पई है अखां विच आंसू जारी हो गए हाथ बंद किया दा सोहणिया बड़ी बलदा नवाजी की ये बकते नज़र बच्चे दे करीब आके खड़े होए बच्चे ने जो रुखे मुस्तफा वेख्या ये ते हुण जज्बात मैं किवें लफ्ज़ां विच बयान कर सकना मैं लफ्ज़ां अपने लफ्ज़ां च नहीं पर मैं एक शेर की सूरत जो जज्बात बयान करना ए बच्चा चारपाई ते लेटिया सामने मेरे सरकार खड़े सरकार नूं वेख के आंदा रुख महबूब सुभान अल्लाह क्या खुद रखो हदीस पाक के अल्फाज तुम्हारे सामने पढ़ा रहा सुभान अल्लाह बोलिए जरा प्यार सुनिए
اللہ فرماتا ہے وَإِنَّ فَرِيقًا مِّنْهُمْ لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ. میں پہلے عرض کر دیتا ہے اللہ فرماتا ہے جنہوں نے کتاباں دیتیاں نا میرے نبی نو پہچان دے جی میں اپنے پتروں کو پہچان دے تے ہن میں دوجے اس آیت کے دوسرے حصے دی ذرا تشریح کرنے لگا. اللہ فرماتا ہے کچھ ایسے نے جڑے حق جانتے ہیں بھی حق چھپاندے نے. ہن سنی حق چھپاندے کیویں حدیث پاک دے بعد وَأَنْ أَنَسٍ أَنَّ غُلَامًا يَهُودِيًّا كَانَ يَخْدِمُ النَّبِيَّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَآلِهِ وَسَلَّمَ فَمَرِضَ فَأَتَاهُ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَآلِهِ وَسَلَّمَ يَعُودُهُ فَوَجَدَ أَبَاهُ عِنْدَ رَأْسِهِ يَقْرَأُ التَّوْرَاةَ فَقَالَ لَهُ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَآلِهِ وَسَلَّمَ يَا يَهُودِيُّ أَنْشُدُكَ بِاللَّهِ أَنزَلَ التَّوْرَاةَ عَلَى مُوسَى هَلْ تَجِدُ فِي التَّوْرَاةِ نَادِي وَصِفَتِي وَمَخْرَجِي قَالَ لَا قَالَ الْفَتَى بَلَى وَاللَّهِ يَا رَسُولَ اللَّهِ إِنَّا نَجِدُ لَكَ فِي التَّوْرَاةِ نَادَكَ وَصِفَتَكَ وَمَخْرَجَكَ وَإِنِّي أَشْهَدُ أَن لَّا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَأَنَّكَ رَسُولُ اللَّهِ. فقال النبي لأصحابه أقيموا هذا من عند رأسه ولوا أخاكم أو كما قال عليه السلام. میرے آقا جدو قریب آ کے کھڑے ہوئے نے او دا باپ یہودی جلدی دے نال پتر دے سرانے والے پاسے آ کے کھڑا ہویا کہ جلدی دے نال انہیں تورات کھول لئی. تورات کھول کے تورات دی تلاوت شروع کی تھی. جویں ساڈے وچ کوئی بندہ آخری سمجھ دے ہوئے اسی نے سدو حافظ صاحب نو سورۃ یاسین پڑھے تاکہ چھتی جائے. مقصد یہ ہوتا ہے روح آسانی نہ نکل جائے. اسی پڑھنے کہ نہیں وہ بچہ وہ آخری سمجھ سی وہ جلدی دے نال تورات لے کے نا انج پتر دے سرانے کھلو. جدوں یہودی جلدی دے نال انج تورات لے کے پتر دے سرانے کھڑا ہویا ہے فقال له رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. میرے کریم نبی نے اس یہودی والوں ویکھیا. یہودی والوں ویکھ کے فرمایا یا یہودیو فرمایا اے یہودیو اے دس آندا جناب کی فرمایا انشدوک باللہ انزل التوراۃ علی موسی هل تجد فی التوراۃ نادی وصفتی ومخرجی. فرمایا اے یہودیو کہ نو اس موسی دی قسم ہے جدے کہ اللہ نے تورات نازل کی دی ہے سچی سچی دس اجری تورات پہ پڑھنا ہے دس اس تورات وچ کیا میریاں نعتاں لکھیاں نے کہ نہیں دس میریاں صفتاں ہیں کہ نہیں دس اس تورات دے اندر میری ہجرت دا ذکر ہے کہ نہیں. قال اللہ یہودی بول کے اندر نہیں جناب اس کتاب وچ تہاڈی کوئی نعت نہیں اس کتاب وچ تہاڈی صفت کوئی نہیں. اللہ فرماتا ہے جنہاں نوں کتاباں دتیاں نے فرمایا ساڈے نبی نوں انج جانتے نے جویں اپنے پتراں نوں جانتے نے لیکن انہاں وچ ایک گروہ ایسا ہے حق جاندیا ہویا بھی حق چھپاتا ہے. اے یہ حق چھپان والے میرے آقا نے فرمایا اے یہودیا دس جڑی تورات پہ پڑھنا ہے دس اس تورات وچ کیا میریاں نعتاں ہیں کہ نہیں دس میرے چہرے دا ذکر ہے کہ نہیں دس میریاں اکھاں دا ذکر ہے کہ نہیں دس میرے کناں دا ذکر ہے کہ نہیں دس میرے سینے دا ذکر ہے کہ نہیں دس میرے قدماں دا ذکر ہے کہ نہیں. قال اللہ یہودیاں دا نہیں جناب اس کتاب دے اندر تہاڈی کوئی بھی نعت نہیں لکھی. جدوں اس یہودی بابے نے انکار کیتا روایت دے الفاظ میں قال الفتى جڑا بچہ چار پئی تے بولیا پہ بیٹھیا سی
तौरात नातक व सिफतक व मखरजक। सरकार मैं गवाही देना मैं इस तौरात तुहाडियां नातां भी वेखियां तुहाडे चेहरे दा जिक्र भी पढ़िया बस दो चार जुमले सरकार बस सिफतक मैं तुहाडियां सिफतां पढ़ियां व मखरजक सरकार तुहाडी हिज्जत दा जिक्र भी पढ़िया इन्नी गल करके बच्चा ना लिखी आंदा अशहदु अल्ला इलाहा मुंडा सोनिया मैं गवाही देना अल्लाह वहदहू ला शरीक है तुसी ओदे सच्चे रसूल हो। इन्नी गल की ते बच्चे दी रूह कफ़से और उसरी तो परवास कर गई। तो मेरे करीम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपने जब देखा ना तो मेरे करीम नबी ने फरमाया अकीमु हादा मिन इंदि रासी फरमाया जल्दी करो इहदे प्यो नूं इहदे कोल उठाओ फरमाया इहनूं इहदे कोल उठाओ अगे की फरमाया बल्लू अखाकुम ते अपने भरा दे इंतजामात तुसी आप करो। मेरे नबी ने फरमाया जल्दी करो इस यहूदी नूं चुको मुसलमान को यहूदी दा की काम है इहनूं चुक के परा करो फरमाया ये साडा है असीं इहदे कोई जिहड़ा सरकार नाल प्यार करदा जाए दुनिया दे फिर सरकार भी ते करम फरमांदे पर शर्त देवे एक बारी बन के ते वेखना मुस्तफा ऐसे बात असीं आने कर जिक्र मदीने ऐसा भी है जिहड़ा हक नूं जानदा ते है मगर हक नूं छुपांदा है। अल्लाह दा करोड़ बारी शुक्र अदा करया करो अल्लाह ने सानू छुपाण वालियां च नहीं रखिया अल्लाह ने सानू छुपाण वाले गिरोह च नहीं रखिया बल्कि मुस्तफा दी नातां सुनाण वाले गिरोह विच रखिया। गिरामी कदरदार मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व अस्हाबिहि व बारक वसल्लम ने जिक्र पाक दी हुसैन महफिल खूबसूरत महफिल पाक सजाई तो सब सुभान अल्लाह माशाअल्लाह एक बार सारे फिर बोलिए सुभान अल्लाह। सुल्तान साहब फरमाते हैं Yes.